अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद दिलशेर भट्ट एक और व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। आज की व्लॉग बड़ी अहम है और मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा अपने तमाम दोस्तों भाइयों से, तमाम पाकिस्तानियों से कि हम पाकिस्तान की बात करते हैं, आम आवाम के मफादात की बात करते हैं, तो प्लीज़ ये एक नेक काम है, अच्छा काम है जो हम कर रहे हैं। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं कि भलाई के काम में जितना हिस्सा हो सके हम डालें। तो आप भी शेयर करने में, सब्सक्राइब करने में कोई मुश्किल नहीं होती, कोई पैसा नहीं लगता, आपने टच करना होता है। ताकि मकसद हमारा ये है कि पाकिस्तान के तमाम शहरियों तक हमारी ये बात चली जाए, हमारा मैसेज चला जाए, ताकि लोगों को समझ आ जाए कि कहाँ पे क्या हो रहा है। तो दोस्तों साथियों, बात यह है कि अभी 2 दिन पहले, एक दिन बल्कि पहले, 1-2 दिन पहले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मंगला के तोसई मंसूबे पर काम जो इफ्तिताह किया काम का, उसमें गए हैं। तो वहाँ पे वो अपनी एक तकरीब में तकरीर कर रहे थे। तो तकरीर के तकरीबन ख़त्म होने वाली थी। तो वहाँ पे जो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म हैं, उन्होंने कोई बात करना चाहिए। तो आप दोबारा जाके चेक करें सोशल मीडिया पे, अगर आपने ख़ुद भी देखा हो तो ऐसे रोक रहे हैं, ऐसे सहाफ़ी को नहीं रोका जाता कि रहने दो, बाद में बैठेंगे, बात बैठ जाए। बड़े अजीब तरीके से, वो एक जहाँ आप गए हुए हैं उस इलाके का वो वज़ीर-ए-आज़म है, तो आप उसको किस तरीके से कर रहे हो? बैठ जाओ। वो बेशक दूसरी जमात का है, वो आपके साथ आया हुआ है, आपने तो बुलाया भी नहीं उसे। जो उसने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें उसने बताया कि हमारे पास हमारे वज़ीर-ए-आज़म आ रहे हैं। मैं खुद गया हूँ इस्तकबाल करने के लिए कि मैं जाना चाहिए, हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब आ रहे हैं। तो वो आपका एहतराम अगर करता है तो आप उसका एहतराम क्यों नहीं कर रहे थे? क्या कहता, गलत बात करता तो करने देते, लोगों को पता चलता कि ये गलत बात कर रहा है। तो आपने उसको बात ही नहीं करने दी। यकीनन कोई पॉजिटिव बात करता, कोई अच्छी बात करता, शायद आपकी समझ में आ जाती, तो क्यों नहीं करने दी आपने बात भाईजान? मैं बैसियत पाकिस्तानी आपसे ये बहुत बाना तरीके से गुजारिश कर रहा हूँ कि क्यों नहीं करने दी गई। क्या पाकिस्तान, मुझे तो किसी जगह पे बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है और बड़ी माजरत के साथ, अगर मुझे मेरी इस बात को किसी को अच्छी ना लगे जो मैं बात करने वाला हूँ, तो मैं पहले ही माजरत कर लेता हूँ कि कोई मंसूबा तो नहीं जिस पे ये काम हो रहा है कि पाकिस्तान में इंतशार फैलाया जाए। यानी अगर धरने की बात है तो हम मारेंगे उनको, भगा देंगे, एक कंटेनर लगा दिए, हम ड्रोन से इनको करेंगे। कौन सा इंतशार? वो तो पुरअमन सब कुछ कह रहे थे। जो भी बात होती है आप लड़ाई झगड़े पे क्यों आ जाते हैं भाई? मुझे ये नहीं समझ आ रही। आपके तमाम वज़रा की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, अगर वो कहता है जी ठीक है हम धरना नहीं देते, हम जलसा करके वापस आ जाते हैं, वो भी आपको नागवार गुजरती है। क्या चाह कह रहे हैं असल में? असल लोगों को बताएं, अंदर की बात तो आप ऐसे नहीं बताएंगे, क्योंकि अंदर की बात तो ये होती है कि मोहतरमा मरियम आपको फ़ोन करके कहती हैं जी पेट्रोल की कीमतें बढ़ाएँ, ये सेहत कार्ड बंद करवाएँ। तो जब आवाम में आती हैं तो कहती हैं मुझे रात को नींद नहीं आती जब पेट्रोल की कीमत बढ़ती है। दुनिया का कम तरीन प्राइस पे इस वक्त पेट्रोल। तो आप सोच लें कि 40% कम अज़ कम इसके जो प्राइस हैं वो वापस आने चाहिए थे, जो कि नहीं आए। आपने कीमतें मुस्तहकम रखी हुई हैं। आपने कहा जी वो डार साहब आएंगे, डॉलर 200 से भी नीचे आ जाएगा, नहीं तो 200 तक तो रहेगा। तो डार साहब आए, डॉलर साहब भी वहीं पर रह गए, डार साहब भी वहीं कुछ भी ना कर सके। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि क्योंकि आप आपस में ही सारी मेन जो वजारतें आपस में ही रख रहे हैं ताकि बाहर किसी को पता ही ना चले कि हो क्या रहा है। तो मैं बार बार ये कहता हूँ कि आवाम को बताएं कि कितना पैसा आया, कहाँ गया। आज तक किसी को नहीं पता, आवाम को तो बिल्कुल ही नहीं पता चलता, और सही बात बताई भी नहीं जाती। क्यों नहीं बताई जाती? पैसा तो आवाम का है। आपने आज तक जितने इजलास किए, जितने माह से आप आए हैं, कितना पैसा खर्च किया आपने पाकिस्तानियों के ऊपर, और कितना पैसा पाकिस्तानियों ने आपको दिया पाकिस्तान चलाने के लिए? बाहर से जो पैसा आया वो सारा किधर गया? मुझे तो 7 माह में कोई ऐसा काम नज़र नहीं आया कि जो पाकिस्तानियों की फलाह बहबूद के लिए। और अब तो अवाम ये कह रही है कि इमरान खान बड़ा ही गंदा था, बड़ा ही गलत था। और यार उस गंदे और गलत बंदे के रेट पे ले आओ, रेट ज़रूरियत ज़िंदगी के। जो वो गलत था, जिस भी वो जो हल्कों में नहीं जा सकते थे, उसके बंदे आप कहते थे कि इनके बंदे हेलमेट पहन कर हल्कों में जाएँ। तो यार अब दुनिया कह रही है उसी रेट पे ले आओ भाई, हेलमेट को छोड़ो। आप तो बहुत अच्छे थे, तो एक्सपीरियंस भी था, सब कुछ था, उसी रेट पे ले आओ। किधर गया एक्सपीरियंस? और मैं पहले भी कह चुका, ग्रोथ 6 पे जा रही थी और वो लोग डिफॉल्ट हो रहा था।
آپ کے ہی دور میں جو آپ نے شو کی تھی گروتھ ریٹ، وہ کیا تھا؟ پاکستان میں جو ملٹی نیشنل کمپنیاں ہیں، دھواں کمپنیاں وہ جا رہی ہیں، بحران سے بحران آنے والے وقت میں آ رہا ہے. کیا کریں گے؟ آپ تو بھاگ جائیں گے، چلے جائیں گے. تمام لوگ جن کی پراپرٹیز باہر میں، بڑی دفعہ یہ بات پاکستانیوں میں گزارش کر رہا ہوں کہ اس کو کبھی ووٹ نہ دیجیے گا جس کی پراپرٹیز اور جس کے اثاثے ملک سے باہر ہوں. تو آپ تو باہر چلے جائیں گے. پاکستانیوں آپ کا کیا بنے گا؟ پاکستان کا کیا بنے گا؟ آپ کو کیا فرق پڑتا ہے پاکستان سے؟ کیونکہ آپ کا تو سب کچھ باہر ہے. تو وہ بات کر رہا تھا میں وزیر اعظم کی. اس نے پریس کانفرنس جوابی طور پہ کی کہ مجھے بات نہیں کرنے دی گئی. اس نے یقیناً سخت الفاظ استعمال کیے ہوں گے، لیکن بدتمیزی میرے نہیں خیال کہ کہیں پہ اس نے کی ہے. اگر بدتمیزی آپ دیکھنی ہو آپ نے تو عطا تارڑ صاحب کی ساری پریس، میں ایک نہیں کہہ رہا یہ لاسٹ ہے، اس میں بعد میں بات کروں گا، باقیوں کی اٹھا کے دیکھ لیں جتنے بھی ان کے کرتے ہیں بدتمیزی، تو آپ کو ہر چیز اس میں نظر آ جائے گی. تو وہ تو اپنے علاقے میں وزیر اعظم ہے نا آزاد کشمیر کا. اس نے پریس کانفرنس اور اس کے جواب میں عطا تارڑ نے جو بات کی، میں جو کہہ رہا ہوں کہ یہ کس ایجنڈے پہ ہیں، یہ کیا دنیا کو میسج گیا ہوگا؟ آپ سوچیں کہ ہم تو آزاد کشمیر کی مقبوضہ کشمیر کی بات کرتے ہیں، ہم اپنے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ تو آپ کہتے ہیں کہ کشمیر عمران خان بیچ گیا تھا. مجھے نہیں یاد پڑ رہا کہ ہم نے کبھی ترلے منتیں کی ہوں انڈیا کی. عمران خان کے دور میں کسی حکومت کے کسی منسٹر نے کیا ہو بھائی آؤ بھائی ہماری کرکٹ ٹیم کو لے کے جاؤ، ہمیں ویزے دو، پھر ترلے منتیں شروع ہو گئی. کون ہے؟ کہاں جا رہے ہیں ہم؟ بھائی وہ نہیں کرنا چاہتے تو 4 سال نہیں ہوا تو کیا ہو گیا تھا؟ نہ کوئی بارڈر پہ کچھ ایسا ہوا، بڑا سکون سے معاملہ چل رہے تھے. آپ نے آتے ہی ملک کو افراتفری میں ڈالا ہوا ہے. آج تک 7 ماہ سے ملک افراتفری میں اچھا خاصا ملک چل رہا تھا. اور آپ کہتے ہیں کہ جمہوریت، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کس طریقے سے جمہوریت، یعنی کیسے ووٹ ملے آپ کو؟ عوام نے کب ووٹ دیے آپ کو کہ آپ وزیر اعظم بن جائیں؟ کتنی سیٹیں تھیں آپ کی؟ اور کیا اتنی سیٹوں والوں کو وزیر اعظم بننا چاہیے؟ عوام نے آپ کو وزیر اعظم کے لیے اگر ووٹ دینے ہوتے تو آپ کو 200 سیٹیں ملتی ہیں، 170 75 آپ کو مل جاتی، 150 مل جاتی، 7 اتحادی مل جاتے. تو آپ کو کتنی سیٹیں ملی؟ اور آپ کے ساتھ جو لگے ہیں پاکستانی عوام کو سب پتہ ہے کہ یہ اپنے اپنے مفادات، اپنے آج تک کیس ہی تو کلیئر کیے ہیں. اور کیا کیا آپ نے؟ اور قانون سازی بتا دیں مجھے کوئی، حالانکہ اپوزیشن بنی اب تو ہے ہی کچھ نہیں ادھر، آپ ہی جو کچھ ہیں سب کچھ ہیں اسمبلی کے اندر. تو آپ تو بڑا آسان تھا، کچھ پاکستان کے لیے کر جاتے جناب. تو بڑے افسوس کے ساتھ یہ آپ کو میں میسج دیتا ہوں کہ آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں آپ کے خلاف بات کر رہا ہوں. نہیں، میں آپ کے حق میں بات کر رہا ہوں. اپنی پالیسیاں تبدیل کیجئے جناب. PMLN کے پرائم منسٹر سے میں بات کر رہا ہوں، ان کے قائد سے بات کر رہا ہوں. اگر آپ واقعی الیکشن میں کچھ بہتری چاہتے ہیں کہ آپ کو لوگ ووٹ دیں تو اپنی پالیسیاں تبدیل کریں. عطا تارڑ جیسے لوگوں کو وہاں پہ پریس کانفرنس سے ہٹوائیں جن کا پبلک کے ساتھ کوئی تعلق واسطہ ہی نہیں ہے. اور دوسری وہ محترمہ مریم صاحبہ آتی ہیں. اب لوگ وہ نہیں رہے. آپ کو کیوں سمجھ نہیں آ رہی؟ اب لوگوں کو سب پتہ ہے کہ پریس کانفرنس میں کتنا جھوٹ بولا جا رہا ہے اور کتنا سچ بول رہا ہے اور یہ کیا کہہ رہے ہیں. تو خدا کے لیے ان لوگوں سے پریس کانفرنس کروایا کریں جو عوام میں رہتے ہیں، جو عوام کو، مسلم لیگ نون کی میں بات کر رہا ہوں، مسلم نون لیگ کے ہی لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو جیت کر جو آئے ہوئے ہیں. تو ان لوگوں کو پریس کانفرنس کرنے دیا کریں تاکہ لوگ سمجھے. سے اب مریم کا کون سا حق ہے؟ کب وہ عوام میں گئیں؟ کہاں سے آئی تھی وہ آپ کی ترجمانی کریں گی جس کو پاکستان کا اور پاکستان کی عوام کا پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کے مسائل کیا ہیں. سوری، وہ ترجمانی کریں گی. تو جناب میں آج پھر آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یاد رکھیے الیکشن آج ہوں 6 ماہ بعد ہوں 2 تاریخ اکثریت سے اگر آپ کی پالیسیاں یہی رہیں تو 2 تاریخ اکثریت سے عمران خان دوبارہ آئے گا. اپنے اوپر تھوڑا سا کام کیجئے اور اپنی پالیسیوں کو تبدیل کیجئے. اپنے ووٹ بینک کو بڑھائیے، نہ کہ اب کم ہو رہا ہے، میں مسلسل کم ہو رہا ہے. اگر آپ سوچتے ہیں کہ نہیں جیسے پہلے ہو جایا کرتے تھے الیکشن اور حکومتیں مل جایا کرتی تھی، اب نہیں ملنی ہوئی. اب عوام تو ووٹوں سے ملنی ہے انشاءاللہ. تو عوام کی طرف توجہ کیجئے. آپ یقین کریں آنے والا وقت جب الیکشن ہو جائیں گے تو میں بتاؤں گا آپ کو کہ میں نے غلط نہیں کہا تھا، یا پھر آپ اپنی پالیسیاں تبدیل کر لیں. آپ اپنی پالیسیاں تبدیل کریں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، میں کسی پارٹی کا نہیں. آپ اپنی پالیسیاں تبدیل کریں.
मैं हर वीलॉग आपके हक में करूँगा। मुझे पता मुश्किल हालात है पाकिस्तान के, आपको मुश्किल फैसले करने पड़ रहे हैं, लेकिन आप तो तजुर्बाकार और अच्छे आदमी गिने जाते थे मियाँ साहब, तो आप अच्छे काम करें मुल्क के लिए। मैं डेली वीलॉग आपके हक में करूँगा, मेरा ये आपसे वादा है। तो इसलिए अता तारड़ और ये मरियम औरंगज़ेब और इस तरह के जो बंदे आप भेजें, या फिर इनको बता के भेजें कि करना क्या है, कहना क्या है, उधर पाकिस्तान की बात करें, छोड़ दें, तनकीद अब ख़त्म कर दें। अब तनकीद ना किया करें, अभी आपकी तनकीद नहीं बनती भाईजान। जिस तरह अवाम में मकबूलियत उसकी हो रही है इमरान खान की, अब तनकीद लोग नहीं सुनेंगे, कोई फ़ायदा नहीं होगा। मुस्बत प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, अपने पाकिस्तान के लिए, अवाम के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। आप मजबूत होंगे, आपकी जमात मजबूत होगी, पाकिस्तान मजबूत होगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।